جے سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، سماعت فرمائیے۔ جو کچھ بھی ہوا اچھا ہی ہوا، اب رونا کیا پچھتانا کیا، اب رونا کیا پچھتانا کیا، اب رونا کیا پچھتانا۔ ہوا اچھا ہی ہوا،
मुझको ये बतला, ए ज्योतिष मुझको ये बतला, ए ज्योतिष मुझको ये बतला। हजरात, जे सीरीज की जानिब से ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। समाप्त फरमाइए। चाहा भी मुझे, ठुकरा भी दिया, दीवाना था वो शख्स जिया, दीवाना था वो शख्स जिया, दीवाना था वो शख्स जिया। Just